अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक स्वीट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वो मुक़द्दस लाठी है जिसको असा मूसा कहते हैं। इसके ज़रिए आपके बहुत से मुअज़्ज़ात का ज़ुहूर हुआ, जिनको कुरान मजीद ने मुख्तलिफ उन्वानों के साथ बार बार बयान फरमाया है। इस मुक़द्दस लाठी की तारीफ़ बहुत कदीम है, जो अपने दामन में सैकड़ों तारीख़ी वाक़यात को समेटे हुए है, जिनमें अबरतों और नसीहतों के हज़ारों निशानात सितारों की तरह जगमगा रहे हैं, जिनसे अहल नज़र को बसीरत की रोशनी और हिदायत का नूर मिलता है। ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कद बराबर 10 हाथ लंबी थी और इसके सर पर 2 शाखें थीं, जो रात में मशर की तरह रोशन हो जाया करती थी। ये जन्नत के दरख्त पीलू की लकड़ी से बनाई गई थी और इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहशत से अपने साथ लाए थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ खुशबूदार लकड़ी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा जो इज़्ज़त वाली पीलू की लकड़ी का था, अंजीर की पत्तियाँ खजूर रसूल जो मक्का मुअज़्ज़मा में है, और नबा मुअज़्ज़म हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, ये पांचों चीज़ें जन्नत से उतारी गईं, यहाँ तक कि हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम को मिला जो कौम मदियन के नबी थे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत फरमाकर मदियन तशरीफ़ ले गए और हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम ने अपनी साहिबजादी हज़रत बीबी सफ़ूरा रज़ी अल्लाह अन्हा से आपका निकाह फरमा दिया और आप 10 बरस तक हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहकर आपकी बकरियाँ चराते रहे। उस वक्त हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम ने हुक्म ख़ुदावंद अज़्ज़वजल के मुताबिक आपको ये मुक़द्दस असा अता फरमाया। फिर जब आप अपनी ज़िंजा मोहतरमा को साथ लेकर मदियन से मिस्र अपने वतन के लिए रवाना हुए, वादी मुक़द्दस मकाम तवी में पहुँचे तो अल्लाह ताला ने अपनी तजली से आपको सरफराज फरमाकर मनसब रिसालत के शर्फ से सरबलंद फरमाया। उस वक्त हज़रत हक़ जल मजदा ने आपसे जिस तरह कलाम फरमाया, कुरान मजीद ने उसको इसी तरह बयान फरमाया कि चुमा और ये तेरे दाहिने हाथ में किया है, ए मूसा अर्ज़ की ये मेरा असा है, मैं इस पर तकिया लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों पर पत्ते झाड़ता हूँ और मेरे इसमें और काम हैं। इसको हाथ में लेकर उसके सहारे चलता, इससे बातचीत करके दिन बहलना, दिन में इसका दरख्त बनकर आप पर साया करना, रात में इसके दोनों शाखों का रोशन होकर आपको रोशनी देना, इससे दुश्मन सड़कों को मारना, कुएं में पानी भरने के वक्त इसकी दोनों शाखों का ढोल बन जाना, इसको ज़मीन में गाड़ देने से वक्ती ज़रूरत पानी देना वगैरह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस मुक़द्दस लाठी से मज़कूरा बाला काम निकालते रहे, मगर जब आप फ़िरौन के दरबार में हिदायत फरमाने की ग़र्ज़ से तशरीफ़ ले गए और उसने आपको जादूगर कहकर जटलाया, तो आपके इस असा के ज़रिए बड़े बड़े मुअज़्ज़ात का ज़ुहूर शुरू हो गया, जिनमें से 3 मुअज़्ज़ात का तज़किरा कुरान मजीद ने बार बार फरमाया है। प्यारे दोस्तों, फ़िरौन ने एक मेला लगवाया और अपनी पूरी सल्तनत के जादूगरों को जमा करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए मुकाबला पर लगा दिया। और इस मेला के इज़्दिहाम में जहाँ लाखों इंसानों का मजमा था, एक तरफ जादूगरों का हुजूम अपनी जादूगरी का सामान लेकर जमा हो गया और इन जादूगरों की फ़ौज के मुकाबला में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तन्हा डट गए। जादूगरों ने फ़िरौन की इज़्ज़त की कसम खाकर अपनी जादू की लाठियों और रस्सियों को फेंका, तो एकदम वो लाठियाँ और रस्सियाँ सांप बनकर पूरे मैदान में हर तरफ फनकारें मारकर दौड़ने लगी और पूरा मजमा खौफ वाओ हरास में बदूस होकर इधर इधर भागने लगा। और फ़िरौन और इसके तमाम जादूगर इस करतब को दिखा कर अपनी फतह के घमंड और फुरूर के नशा में बदमस्त हो गए और जोशी शादिमानी से तालियों बजा बजा कर अपनी मुसर्रत का इजहार करने लगे कि इतने में नागहन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म से अपनी मुक़द्दस लाठी को नसम्पों के हुजूम में डाल दिया, तो ये लाठी एक बहुत बड़ा और नहायत हैबतनाक रदहा बनकर जादूगरों के तमाम संपों को निगल गया। ये मुजज़ा देखकर तमाम जादूगर अपनी शिकस्त का इतराफ़ करते हुए सजदा में गिर पड़े और बाआवाज़ बुलंदी ऐलान करना शुरू कर दी। हम सब हज़रत हारून और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान लाए। चुनांचे कुरान मजीद ने इस वाक़या का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया कि तर्जुमा बोले, ए मूसा, या तो तुम डालो या हम पहले डालें। मूसा ने कहा, बल्कि तुम्हें डालूं। जब उनकी रस्सियाँ और लाठियाँ अलिफ़नून के जादू के ज़ोर से उनके ख़याल में दौड़ती मालूम हुई तो अपने जी में मूसा ने खौफ पाया। हमने फरमाया, डर नहीं, बेशक तो ही गालिब है, और डाल तो दे जो तेरे दाहिने हाथ में है और न की बनावटों को निगल जाएगा। जो बना कर लाए ही वो तो जादूगर का फरेब है और जादूगर का भला नहीं होता। तब जादूगर सजदे में गिरा रह गए, बोले, हम इस पर ईमान लाए जो हारून और मूसा का रब है। बनी इसराइल का असल वतन मुल्क शाम था, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर हुकूमत में ये लोग मिस्र में आकर आबाद हो गए
اور ملک شام پر قوم ممالکہ کا تسلط اور قبضہ ہو گیا جو بدترین قسم کے کفار تھے۔ جب فرعون دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے خطرات سے اطمینان ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قوم ممالکہ سے جہاد کر کے ملک شام کو نہ کہ قبضہ و تسلط سے آزاد کرائیں۔ چنانچہ اب 6 لاکھ بنی اسرائیل کی فوج لے کر جہاد کے لیے روانہ ہو گئے، مگر ملک شام کی حدود میں پہنچ کر بنی اسرائیل پر قوم ممالکہ کا ایسا خوف سوار ہو گیا کہ بنی اسرائیل ہمت ہار گئے اور جہاد سے منہ پھیر لیا۔ اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ سزا دی کہ یہ لوگ 40 برس تک میدان تھیا میں بھٹکتے اور گھومتے پھرے اور اس میدان سے باہر نہ نکل سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ان لوگوں کے ساتھ میدان تھیا میں تشریف فرما تھے۔ جب بنی اسرائیل اس بے آب و گیا میدان میں بھوک و پیاس کی شدت سے بے قرار ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کے کھانے کے لیے من و سلوی آسمان سے اتارا۔ شہد کی طرح ایک قسم کا حلوہ تھا اور سلوی بنی ہوئی بٹیریں تھیں۔ کھانے کے بعد جب یہ لوگ پیاس سے بے تاب ہونے لگے اور پانی مانگنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنا عصا مار دیا تو اس پتھر میں 12 چشمے پھوٹ کر بننے لگے اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان اپنے اپنے ایک چشمے سے پانی لے کر خود بھی پینے لگے اور اپنے جانوروں کو بھی پلانے لگے، اور پورے 40 برس تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا جو عصا اور پتھر کے ذریعہ ظہور میں آیا۔ قرآن مجید نے اس واقعہ اور معجزہ کا بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ترجمہ: اور جب موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا تو ہم نے فرمایا اس پتھر پر اپنا عصا مارو، فوراً اس میں سے 12 چشمے بہہ نکلے۔ ہر گروہ نے اپنا گھاٹ پہچان لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مدت دراز تک فرعون کو ہدایت فرماتے رہے اور آیات و معجزات دکھاتے رہے، مگر اس نے حق کو قبول نہیں کیا بلکہ اور زیادہ اس کی شرارت و سرکشی بڑھتی رہی، اور بنی اسرائیل نے چونکہ اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا اس لیے اس نے نہ مومنین کو بہت زیادہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا۔ اس دوران میں ایک دم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی اتری کہ آپ اپنی قوم بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر رات میں مصر سے ہجرت کر جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لے کر رات میں مصر سے روانہ ہو گئے۔ جب فرعون کو پتہ چلا تو وہ بھی اپنے لشکروں کو ساتھ لے کر بنی اسرائیل کی گرفتاری کے لیے چل پڑا۔ جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تو بنی اسرائیل فرعون کے خوف سے چیخ پڑے کہ اب تو ہم فرعون کے ہاتھوں گرفتار ہو جائیں گے، اور بنی اسرائیل کی پوزیشن بہت نازک ہو گئی کیونکہ ان کے پیچھے فرعون کا خونخوار لشکر تھا اور آگے موجیں مارتا ہوا دریا تھا۔ اس پریشانی کے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے اور بنی اسرائیل کو تسلی دے رہے تھے۔ جب دریا کے پاس پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ تم اپنی لاٹھی دریا پر مار دو۔ چنانچہ جوں ہی آپ نے دریا پر لاٹھی ماری تو فوراً ہی دریا میں 12 سڑکیں بن گئیں، اور بنی اسرائیل ان سڑکوں پر چل کر سلامتی کے ساتھ دریا سے پار نکل گئے۔ جب دریا کے قریب پہنچا اور اس نے دریا کی سڑکوں کو دیکھا تو وہ بھی اپنے لشکروں کے ساتھ نہ سڑکوں پر چل پڑا، مگر جب فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچ میں پہنچا تو اچانک دریا موجیں مارنے لگا اور سب سڑکیں ختم ہو گئیں اور فرعون اپنے لشکروں سمیت دریا میں غرق ہو گیا۔ اس واقعہ کو قرآن مجید نے اس طرح بیان فرمایا کہ ترجمہ: پھر جب آمنا سامنا ہوا دونوں گروہوں کا، موسیٰ والوں نے کہا ہم کو انہوں نے آلیا۔ موسیٰ نے فرمایا یوں نہیں، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے اب راہ دیتا ہے۔ تو ہم نے موسیٰ کو وہی فرمائی کہ دریا پر اپنا عصا مار، تو جبھی دریا پھٹ گیا تو ہر حصہ ہو گیا جیسے بڑا پہاڑ، اور وہاں قریب لائے ہم دوسروں کو اور ہم نے بچا لیا موسیٰ اور اس کے سب ساتھ والوں کو، پھر دوسروں کو ڈبو دیا۔ بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اور ان میں اکثر مسلمان نہ تھے۔ یہ ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مقدس لاٹھی کے ذریعے ظاہر ہونے والے وہ 3 عظیم الشان معجزات جن کو قرآن کریم نے مختلف الفاظ اور متعدد عنوانوں کے ساتھ بار بار بیان فرمایا تاکہ لوگوں کے لیے عبرت اور ہدایت کا سامان بنا دیا جائے۔ بے شک اللہ رب العزت کے قادر مطلق ذات ہے، جسے چاہتا ہے اپنی موضوع کا اظہار فرما دیتا ہے۔ یہ ایسا بھی اللہ رب العزت کی طرف سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ عطا فرمایا گیا تھا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو امت مسلمہ کی طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرمائے، امین یا رب العالمین۔